अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पेशरफ्त के साथ मैं हूं सुल्तान महमूद और मैं हूं मोहम्मद इशफाक। अमेरिका ईरान जंग अगरचे तूल पकड़ती जा रही है, लेकिन इसमें दो मामले बड़े अहम हैं। एक तो ये कि अमेरिका का जो तैयारा ईरान में गिरा था, अमेरिका ने अपने उस पायलट को वागुजार करा लिया है। इसकी स्टोरी हम इशफाक साहब से सुनेंगे। और दूसरा, ये जंग क्या रुख अख्तियार करती जा रही है और क्या जंग बंदी के कोई इम्कानात हैं या ये मजीद तूल पकड़ेगी। ये इशफाक साहब। सुल्तान साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि ईरान में जो तैयारा गिरा है और वो पायलट अमेरिका वाले ले गए, जरा वो स्टोरी सुनाइएगा। जी, ईरान पे रोजाना की बुनियाद पे बमबारी की जाती है, इसराइल की तरफ से भी, अमेरिका की तरफ से भी। तो अमेरिका के जो तैयारे ईरान पे बमबारी कर रहे थे, उनमें एक F-15 था जो ईरान ने मार गिराया। हालांकि इनका कहना ये था, ट्रंप साहब बहुत अरसे से दावे करते चले आ रहे थे, बल्कि पहले हफ्ते से ही जंग के, कि ईरान का वो एयर डिफेंस सिस्टम हमने मुकम्मल तबाह कर दिया। लेकिन वो इससे पता ये भी चलता है कि किसी न किसी हालत में वो मौजूद है और कहीं ना कहीं बहरहाल काम कर रहा है। तो F-15 मार गिराया गया, पायलट ने एजेक्ट किया, वो तो बच गया। और अब पायलट जब एजेक्ट करता है तो वो ईरान का तकरीबन वस्ती इलाका हम कह सकते हैं जिसमें त्यारा तबाह होके गिरा। तो अब ईरानी हुकूमत ने फिर उसको पकड़ कर लाने वाले के लिए बड़े माकूल इनाम का भी ऐलान किया। यानी जारी बात है, अब ये मकामी लोग ही होते हैं जो हुकूमत को इतला देते हैं, बंदा कहीं पे भी गिर सकता है, तो वहां पे फौजियों का आना बड़ा टाइम लेता है। पाकिस्तान में भी ऐसा ही हुआ था, शहरियों ने पकड़ के इंडियन पायलट को फौज के हवाले किया, अभिनंदन को। जी बिल्कुल। तो यहाँ पे भी यही मामला हुआ। ईरानी हुकूमत ने अवाम को रागिब किया कि वो उसकी तलाश में मदद दें। तो पायलट जो था, हर पायलट के पास एक डिवाइस होती है जो उसको अपनी जो उनकी ट्रांसमिशन लाइन है उसके साथ वो कनेक्ट करती है। उससे वो आप कह लें कि SOS सिग्नल भिजवाता है, जिसकी वजह से कंट्रोल रूम को उसकी लोकेशन एग्जैक्ट पता चल जाती है कि इस वक्त वो फलां जगह पे मौजूद है, तो उसको रेस्क्यू करना। अब ये बहुत मुश्किल किस्म का ऑपरेशन था अमेरिका के लिए। जाहिर बात है कि एक सरहदी इलाके में एक पायलट गिरा हो तो उसको वहां से निकालना आसान होता है। ये बिल्कुल ईरान का वस्त था और एक मिडल में से निकालने के लिए उसको बहुत बड़ा ऑपरेशन करना था, लेकिन वो उन्होंने किया ईरान के ऊपर। अच्छा, हैरत की बात यह कि उन्होंने C-130 एक वहां पे उतारा। अब C-130 बहुत बड़ा जहाज होता है और उसको एक बड़ी एयर पट्टी भी चाहिए होती है, स्ट्रिप, जिसके ऊपर वो लैंड कर सके। तो वो उन्होंने कौन सी इस्तेमाल की, आया ईरान की कोई बनी बनाई एयर स्ट्रिप पे उन्होंने कब्जा किया या क्या हुआ, ये अभी तक वाजे नहीं है। लेकिन बहरहाल उनका एक C-130 भी वहां पे उतरा और फिर उसमें से मरीन्स उसकी तलाश में निकले। उन्हें कवर देने के लिए उन्होंने उस इलाके पूरे के इर्द गिर्द फिर बड़ी भरपूर बमबारी शुरू कर दी। उसमें भी उनका, यानी वो C-130 भी तबाह हो गया और उनका एक ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर भी तबाह हुआ ईरान के हाथों। तो दो तैयारे उनके पहले तबाह हो चुके थे, तो ये मिला के तो समझे कि ये अब तक अमेरिका का नुकसान है। लेकिन इस सारा कुछ होने के बावजूद वो अपने पायलट को जिंदा सलामत ईरान में से निकाल के एयरलिफ्ट करके ले गए। अशफाक साहब, ये मोराल के हवाले से तो फिर अमेरिकन फौज के लिए बहुत अच्छा पैगाम होगा कि फौज ने अपना एक बंदा भी नहीं छोड़ा। जी बिल्कुल, इससे फौजियों का मोराल बहुत ज्यादा ऊपर जाता है कि यानी कि हमारी हुकूमत हमारा इतना करती है ख्याल, और यही अमेरिका की रेपुटेशन रही है। वो बड़ी दूर दूर तक दुनिया में जाके फौजी कार्रवाइयां करते हैं, लेकिन अपने फौजियों को वो तन्हा या बेयारो मददगार नहीं छोड़ते। तन्हा और बेयारो मददगार कह के मुझे कारगिल याद आ गया, लेकिन मतलब बहरहाल हम लोगों ने अपने फौजियों को तन्हा और बेयारो मददगार छोड़ दिया था अपने बिल्कुल पड़ोस में। अमरीकियों ने ये उनकी हमेशा से ये रवायत रही है कि वो अपने एक सिपाही के लिए भी वापस आते हैं और उन्हें पूरा मुल्क अगला तबाह करना पड़े तो करे, लेकिन वो अपने सिपाहियों को छोड़ते नहीं है इस तरह। तो जाहिर बात है कि वो अमरीकी बहुत ज्यादा रायामा मुखालिफ है जंग की, लेकिन इसमें ये वाला जो इन्होंने काम किया, इससे उनको अपना लोकल पब्लिक में भी अपना इमेज बेहतर बनाने का मौका मिला और फौजियों का हौसला भी बुलंद हुआ होगा इससे। अशफाक साहब, जंग की क्या सूरत अहवाल है और क्या जंग बंदी के इम्कान बन रहे हैं या ये जंग तूल पकड़ेगी? कल ट्रंप साहब ने ईरान को याद दिलाया कि उनका जो अल्टीमेटम था उसमें 2 दिन रह गया है। तो आज का दिन समझे कि उसमें आखिरी है
کل سے وہ جو انہوں نے 10 دن کی مہلت دے رکھی تھی اپنی طرف سے تو وہ ختم ہو جانی ہے. ایران کا اس سے ایک دن پہلے یعنی پرسوں ان کے وزیر خارجہ نے بلکہ کل شام کو ہی انہوں نے پاکستان کا خصوصاً شکریہ ادا کیا. اور یہ جو خبریں پھیلائی جا رہی تھی کہ ایرانیوں نے مذاکرات کے لیے پاکستان آنے سے انکار کر دیا، یہ کل پرسوں سے بڑے پیمانے پہ غیر ملکی اخبارات بھی اور ہمارے اپنے بھی کچھ رپورٹرز نے یہ خبر بریک کی تھی کہ وہاں سے امریکی نائب صدر ہیں جو جے ڈی وینس، وہ 2 مرتبہ تیار تھے پاکستان آنے کے لیے اور دونوں مرتبہ ایرانیوں نے انکار کر دیا. تو کل ان کے جو عباس راکچی صاحب ہیں، ان کے وزیر خارجہ، انہوں نے پھر باقاعدہ پاکستان کا شکریہ بھی ادا کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم نے کبھی بھی پاکستان آنے سے انکار نہیں کیا، مطلب پاکستان ہمارا دوست ملک ہے، اور یہ اس طرح کی خبریں پھیلا کے ہم دونوں کے درمیان غلط فہمی پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. معاملہ یہ ہے کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، پاکستان آنے کے لیے ہر وقت تیار ہیں، لیکن مذاکرات کی کوئی بنیاد ہو. ایران کے جو تحفظات ہیں، ایران کے جو مطلب ان کا معاملہ یہ کہنا یہ تھا کہ صرف امریکی مطالبات ہی ہمیں دیے گئے تھے، ہماری بات پہ یا جو ایران نے جو کچھ کہا تھا اس کے اوپر تو عمل نہیں ہوا تھا. تو وہ انہوں نے اس کا ظاہری بات ہے امریکہ پہ الزام عائد کیا اور پاکستان کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے وہ تصویر شیئر کی جو ایران میں مظاہرے ہوئے تھے جس میں پاکستان کے پرچم اٹھا کے لوگ پاکستانیوں کے شکریہ ادا کر رہے تھے. تو وہ ایک تو انہوں نے وہ غلط فہمی دور کی کہ جس میں ناکامی کا ذمہ دار ایران کو قرار دیا جا رہا تھا مذاکرات کی پروسیس کی، تو انہوں نے اس سے خود کو الگ کیا. دوسرا، پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کا اعادہ کیا. اور کل ہی ٹرمپ صاحب نے انہیں دھمکی دی کہ بس میری وارننگ میں جو میں نے تمہیں مہلت دی تھی اس میں 2 دن رہ گئے اور اس کے بعد ہم مطلب جو بھی کریں گے، تو وہ جو کریں گے وہ ان کی آج کچھ دیر پہلے ابھی ہمارے اس پروگرام کی ریکارڈنگ سے ایک ان کا جو اپنا میڈیا ٹروتھ سوشل، اس کے اوپر انہوں نے بڑی سخت قسم کی دھمکی دی ہے کہ پل ہم تمہارے تباہ کریں گے، اور یونیورسٹیاں اور مطلب ان کے ایک ادارے کا نام لے کے، تو مطلب اللہ اکبر ٹائپ کا کوئی نعرہ بھی انہوں نے لگایا اس کے ساتھ. تو وہ پریز بی ٹو اللہ یا کچھ ایسی بات انہوں نے کہی ہے. تو وہ یعنی کہ کل سے ان کا کہنا یہ ہے، دھمکی یہ ہے کہ بڑے پیمانے پہ ہم ایران پہ حملے کریں گے اگر ایران نہیں مانا، جو ظاہری بات ہے کہ اب تک وہ نہیں مانے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جنگ میں موسٹ لائکلی شدت پکڑے گی، طول پکڑے گی. وہ کہہ رہے ہیں کہ یا آپ اسٹریٹ آف ہرمز کو کھول دیں تو یا پھر جنگ بندی کر لیں. اب ایران دونوں کام بغیر کسی یقین دہانی کے، بغیر کسی تحفظ کے، ایشورنس کے نہیں کرے گا، ظاہری بات ہے. تو وہ جنگ پھیلنے جا رہی ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایک ناقابل اعتبار شخصیت کا امیج رکھتے ہیں اور موجودہ جنگ لگتا یہی ہے کہ طول پکڑے گی، اور اس میں بہرحال ایرانی عوام کے لیے تو پریشانی ہے ہی، باقی دنیا کے لیے بھی اس میں خیر کی کوئی خبر نہیں. ہمارا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.